बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन का आज 11 दिसंबर है, इतवार के दिन का आगाज हो चुका है। रात के इस पहर में मैं बड़ी ही एक इंपॉर्टेंट खबर, एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। गुज़िश्ता 4-5 दिन से ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि सलमान शहबाज साहब पाकिस्तान आ रहे हैं। वो सलमान शहबाज साहब जो 4 साल पहले पाकिस्तान से भाग गए थे, उनके ऊपर नैब के मुख्तलिफ मुकदमात थे, उनकी कंपनी से पाकिस्तान से पैसा गैर कानूनी तरीके से बाहर मुंतकिल हुआ, मनी लॉन्ड्रिंग की गई। वो नैब के मुकदमात का सामना नहीं कर सके तो पाकिस्तान से भाग गए थे। इन 4 सालों में पाकिस्तान की अदालतें उनको बुलाती रही, उनको इश्तिहारी करार दिया गया, उनको मफरूर डिक्लेयर किया गया, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आए। ये वो दौर था जब इमरान खान अभी वजीर आजम भी नहीं बने थे कि नैब के मुकदमात सलमान शहबाज के ऊपर चल रहे थे और सलमान शहबाज उन नैब के मुकदमात का सामना करने के बजाय अचानक लंदन चले गए थे। अब यह खबर भी सामने आ चुकी है कि वो लंदन कैसे गए थे। अब यह तस्दीक भी हो गई है कि उनको लंदन किसने फरार करवाया था। इस्लामाबाद के एक सहाफी ने यह दावा किया है कि सलमान शहबाज साहब और उनकी फैमिली को एक दिन खाने पर बुलाया गया इस्लामाबाद, और उस खाने की मेज पर उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने सलमान शहबाज के हाथ में लंदन का टिकट थमाया और कहा कि तुम लंदन चले जाओ। चूंकि नैब के मुकदमात सलमान शहबाज पर चल रहे थे और शायद आर्मी चीफ, उस वक्त के आर्मी चीफ को अंदाजा था कि नैब सलमान शहबाज को गिरफ्तार कर लेगी, इस लिहाजा उनको फौरी तौर पर मुल्क से चले जाना चाहिए। अब यह दावा किया गया कि सलमान शहबाज को उस खाने के मेज के ऊपर लंदन का टिकट दिया गया और अगले ही दिन लाहौर से परवाज भरी सलमान शहबाज ने और वो चले गए लंदन। अब 4-5 दिन पहले उन्होंने फैसला किया कि वो पाकिस्तान वापस आएंगे। वो उमरा करने गए और उमरा करके ही उन्होंने पाकिस्तान वापस आना था। मामला यह था कि शायद सलमान शहबाज साहब ने भी सोचा कि अदालतों को यहां पर मैनेज कर लिया गया है, क्योंकि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अबूरी जमानत ले ली थी। यह भी सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है कि एक इश्तिहारी, एक मफरूर आदमी 4 साल तक पाकिस्तान से बाहर रहे, पाकिस्तान में मुकदमात का सामना ना करना पड़े, उसको 24-25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का उसके ऊपर इल्जाम हो, सीरियस किस्म की एलिगेशन हो उसके ऊपर, और जब उनके वालिद साहब वजीर आजम बने तो उनको ये गारंटी दी जाए कि अब आपको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, अब आप बड़े आराम से पाकिस्तान आ जाएं और पाकिस्तान आकर दोबारा हुक्मरानी करें। लेकिन इमरान खान इस टाइम शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और जो पीडीएम की हुकूमत है, इससे कई गुना आगे चलकर पाकिस्तान में सियासत कर रहे हैं। मैं हमेशा ये बात करता हूं कि पाकिस्तान की सियासत शतरंज की एक गेम की तरह है। हर शख्स अपनी चालें चलता है। शहबाज शरीफ अपनी चालें चलते होंगे, लेकिन जो इमरान खान चालें चल रहे हैं, जिस तरीके से इमरान खान पॉलिटिकल मैच्योरिटी का सबूत दे रहे हैं, वो शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए बड़ी परेशान कन। और आज जो खबर मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये शरीफ खानदान के ऊपर, खास तौर पर शहबाज शरीफ के खानदान के ऊपर कयामत बन के गुजरेगी। प्लान ये किया गया था कि सलमान शहबाज साहब लाहौर या इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरेंगे और बड़ी आराम से अपने घर चले जाएंगे और बड़ी आराम से वो जिंदगी गुजारेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं होने जा रहा। रात के इस पहर में ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि अब से कुछ देर पहले सलमान शहबाज, अब से कुछ देर बाद, माजरत कुछ देर बाद उन्होंने पाकिस्तान लैंड करना है। वो सऊदी अरब से आज रात रवाना होंगे और किसी भी वक्त वो पाकिस्तान लैंड कर देंगे। ख्याल ये किया जा रहा था कि सलमान शहबाज के लिए सारी परेशानियां दूर कर ली गई हैं, क्योंकि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया है। मैं चाहता हूं पहले आपको इसके ऊपर बीबीसी का एक आर्टिकल दिखाऊं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने सलमान शहबाज के लिए कौन सा सरप्राइज तैयार किया है। ऐसा नहीं है कि वो लाहौर या इस्लामाबाद लैंड करते ही बड़ी आसानी से अपने घर चले जाएंगे। उनके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है और हो सकता है कि सलमान शहबाज साहब गिरफ्तार हो जाएं। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप पहले बीबीसी का आर्टिकल देखें। बीबीसी ने आर्टिकल लिखा है कि क्या सलमान शहबाज साहब पाकिस्तान जब आएंगे तो उनकी मुश्किलात कम होंगी या उनको किसी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। जब आप ये पूरा आर्टिकल पढ़ते हैं तो इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि ये पाकिस्तान के कानून में ही नहीं है कि एक शख्स जो पाकिस्तान से भागा हुआ हो, एक शख्स जो पाकिस्तान में मौजूद ही ना हो, उसको अदालतें बुला रही हो और वो बाहर बैठ के अपनी जमानत मंजूर करवा ले, वो दरखास्त दे वहां से कि मुझे जमानत दी जाए और पाकिस्तान की अदालतें उसको जमानत दे दें। ये हो ही नहीं सकता।
اس شخص کو ایک دفعہ گرفتاری دینی پڑتی ہے، اس کو ایک دفعہ قانون کے کٹہرے میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، یعنی عدالت میں پیش ہو کر گرفتاری دی جاتی ہے، اس کے بعد ضمانت اپلائی کی جاتی ہے۔ یہ کون سی ضمانت ہے کہ وہ لندن میں بیٹھ کے اس نے ضمانت کروا لی؟ ایسا نہیں ہوتا۔ لہٰذا اگر سلمان شہباز صاحب لاہور یا اسلام آباد ایئرپورٹ پر اترتے ہیں تو ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ دوسری امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ عمران خان نے اب سے کچھ دیر پہلے زمان پارک میں ایک بڑی ہی اہم میٹنگ کی ہے۔ اس میٹنگ کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جس طریقے سے اسحاق ڈار واپس آئے، جس طریقے سے مریم نواز شریف یہاں سے لندن چلی گئی، یعنی شریف فیملی نے گزشتہ 9-10 مہینوں کے اندر جس طریقے سے اپنے آپ کو ریلیف دیا ہے، جس طریقے سے شریف فیملی نے اپنے آپ کو بڑا ایک سکون پیدا کیا ہے اپنے کیسز معاف کروا کر، ہم نے سلمان شہباز کی دفعہ ایسا نہیں کرنا۔ باقاعدہ طور پر عمران خان کی جانب سے اپنی قانونی ٹیم کو یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ بھرپور مقابلہ کیا جائے، عدالتوں میں پیش ہوا جائے، قانون کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے، بتایا جائے، اور اپنی میڈیا اسٹریٹجک ٹیم کو بھی کہا ہے کہ عوام کو بتایا جائے، یعنی عوام کے سامنے یہ حقائق رکھے جائیں کہ سلمان شہباز جو 4 سال پہلے پاکستان سے چلا گیا، پاکستان کا کیسا قانون ہے کہ ایک طرف عدالتیں اس کو بلا رہی تھی کہ وہ پاکستان آئے اور آ کر اپنا جواب دے کہ اس کی کمپنی نے کس طرح منی لانڈرنگ کی، اور وہ لندن میں بیٹھا ہوا ہی اس نے ضمانت اپلائی کر دی اور ضمانت اس کی پاکستان کی عدالتوں نے منظور بھی کر لی اور وہ واپس پاکستان آ رہا ہے۔ اور اس کے اوپر ستم ظریفی دیکھیں کہ اب سے کچھ دیر پہلے سلمان شہباز صاحب کا بیان جو آیا، وہ آپ بیان سن کر بڑا ہنسیں گے، بڑا مضحکہ خیز بیان ہے کہ جناب سلمان شہباز صاحب نے کہا کہ میں پاکستان آ رہا ہوں چونکہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ میں شیور کہ یہ بیان سن کر آپ بھی بڑا ہنس رہے ہوں گے، اور رات کے اس پہر میں بھی بڑا ہنسا جب یہ بیان میری آنکھوں کے سامنے سے گزرا کہ یہ کیسا ملک ہے، یہاں پر کیسا قانون چل رہا ہے، کیسا انصاف کا معیار ہے کہ ایک شخص پاکستان میں چوری کرتا ہے، کرپشن کرتا ہے، لندن جا کر بیٹھ جاتا ہے، جب اس کے والد صاحب کی حکومت آتی ہے اور وہ لندن سے واپس آ جاتا ہے، چونکہ اس کو پتا ہے کہ اب عدالتیں، ادارے، میڈیا، قانون، تمام تر چیزیں میرے والد صاحب کے ماتحت ہیں، تو مجھے پاکستان میں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ اس دفعہ ایسا نہیں ہوگا، اس دفعہ معاملات الٹ ہوں گے، چونکہ عمران خان نے یہ پلان کیا ہے اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کے بعد کہ تمام تر وکلا مختلف عدالتوں میں پیش ہو کر اس بات پر آواز اٹھائے کہ سلمان شہباز کی ضمانت کیسے منظور ہو گئی۔ خود بی بی سی یہ آرٹیکل لکھ رہا ہے کہ جناب والا ایک بندہ پاکستان میں ہے ہی نہیں، وہ پاکستان سے باہر ہے، اور وہ وہاں سے درخواست بھیجتا ہے کہ میرے اوپر جتنے مقدمات ہیں ان پہ مجھے ضمانت دے دی جائے۔ جب ایک شخص کو گرفتاری نہیں کیا گیا تو اس کو ضمانت کیسے مل جائے گی؟ یعنی قبل از وقت گرفتاری، اس کی ضمانت کیسے ہو جائے گی؟ یہ پاکستان کے قانون میں ہی صرف ہو سکتا ہے، باقی دنیا میں نہیں ہو سکتا۔ ہم نے دیکھا آج رانا ثناء اللہ صاحب کو بریت مل گئی، بڑی باعزت طریقے سے ان کو اسی محکمے نے بری کر دیا جس محکمے کے خود وہ وزیر داخلہ یعنی ANF نے۔ تو یہ پاکستان کا قانون ہے۔ بہرحال خبر یہ ہے کہ اگر عمران خان نے واقعی یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ سلمان شہباز کو پاکستان میں اتنی آسانی سے لینڈ نہیں ہونے دیں گے یا اتنی آسانی سے ان کو یہاں رہنے نہیں دیں گے، تو سلمان شہباز صاحب کو گرفتار ہونا پڑے گا، اور سلمان شہباز صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ شریف خاندان کے لیے بہت بڑا دھچکا، ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں قانون کتنا کو کام کرتا ہے، اگر ان کو گرفتار کرنا بھی پڑا تو 2-4 دن کے لیے کر لیا جائے گا، اس کے بعد ان کے والد صاحب کی حکومت ہے، ان کو ریلیف مل جائے گا۔ لیکن یہ ایک بڑا زبردست موو عمران خان کی طرف سے ہوگا۔ میں انشاءاللہ آپ کو اس پر اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔